अस्सलाम वालेकुम। ये है प्रोग्राम ओपीडी और मैं हूँ आपकी साइकोलॉजिस्ट नौशीन शहजाद। हम हर रोज़ आपके पास मुख्तलिफ़ टॉपिक्स लेकर आते हैं और उनके बारे में डिटेल डिस्कशन करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है मैरिटल कॉन्फ्लिक्ट्स, यानी मियाँ और बीवी के आपस में इख्तिलाफ़ात। मियाँ और बीवी के इख्तिलाफ़ात जो हैं ये एक स्पेशल दर्जा रखते हैं हमारे पास, तमाम साइकोलॉजिस्ट के पास, क्योंकि एक घर का जो यूनिट होता है, जो एक इंस्टीट्यूशन है, फैमिली का जो इंस्टीट्यूशन है, उसकी जो दो इम्पॉर्टेंट जुज़ हैं वो शौहर और उसकी बीवी और उनके बच्चे। तो ये एक फैमिली यूनिट है। अगर इस फैमिली यूनिट में कोई दरार पैदा होती है या प्रॉब्लम्स होती हैं तो उसका असर तमाम फैमिली पे जाता है। न सिर्फ ये कि उनके बच्चों पे जाता है बल्कि उनके गिरदो नवाह के रिश्तेदारों पर भी डायरेक्टली असरअंदाज होता है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि मैरिटल कॉन्फ्लिक्ट्स को टाइमली ख़त्म किया जाए, समझा जाए और उनको मैनेज किया जाए। तकरीबन तमाम नॉर्मल एवरेज मियाँ बीवी के दरमियान 10 बातों पे इख्तिलाफ़ात होते हैं। तो हम देखते हैं कि वो 10 बातें आखिर क्या हैं जिन पे उनके इतने इख्तिलाफ़ात होते हैं। और ये यूनिवर्सल है, ग्लोबल है। तकरीबन दुनिया के तमाम इलाकों में कमोपेश यही 10 रीज़न्स बनते हैं इख्तिलाफ़ात के। पहला इख्तिलाफ़ जिस बात पे मियाँ बीवी का होता है वो कम्युनिकेशंस। कम्युनिकेशन में प्रॉब्लम जब आती है तो मियाँ बीवी का इख्तिलाफ़ बढ़ जाता है। उसको आप यूँ समझ लीजिए कि बीवी अक्सर कहती है कि मेरी बर्थडे थी, आपने मुझे विश नहीं किया, या मैं कुछ बात कह रही थी, आपने तवज्जो से सुनी नहीं, आप मोबाइल की तरफ देख रहे थे। दूसरी बात जो कि बहुत ग्लोबल है और हर एक को मालूम है कि इस बात पे इख्तिलाफ़ात हो जाते हैं, वो है मनी मैटर्स। मनी मैटर्स पे अक्सर पैसों के मामलात, इन पे इस तरह से इख्तिलाफ़ होता है कि शौहर ये समझाता है बीवी को कि आखिर मैं इतना पैसा लाया हूँ, कहाँ गया, और बीवी ये कहती है कि पैसे बहुत कम हैं, मुझे पूरे नहीं पड़ते, मैं उनमें बजट नहीं बना सकती। तीसरा कॉन्फ्लिक्ट क्या आता है जो मियाँ बीवी के दरमियान बहुत ज़्यादा डिस्कस किया जाता है और उसकी वजह से बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं, वो होता है इन लॉज़ की इंटरफेरेंस। इन लॉज़ से मेरी मुराद ससुराल वाले हैं, यानी या तो वो लड़की के ससुराल वाले हों या लड़के के, दोनों के ससुराल वाले अगर मियाँ बीवी की ज़ाती ज़िंदगी में ज़रूरत से ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाएं, ज़रूरत से ज़्यादा बातें आपस में उनकी सुने और उनको मशवरे देने लग जाएं, तो उस वक्त भी दोनों मियाँ बीवी में इख्तिलाफ़ात आ जाते हैं। अभी हम अपनी बात को कंटिन्यू करेंगे, मियाँ बीवी के इख्तिलाफ़ात किन किन बातों पे होते हैं, और हम एक कॉल रिसीव कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द प्रोग्राम ओपीडी। मैं ये पूछना चाह रहा था डॉक्टर साहब कि मियाँ बीवी जो दोनों जॉब करते हैं मुख्तलिफ जगहों पर, तो शौहर की तनख्वाह कम होती है, वाइफ की ज्यादा होती है। जी, तो एक तो कॉन्फ्लिक्ट की वजह ये भी होती है, उसके वजह से झगड़े होते हैं, बच्चों पर इसके असरात पड़ते हैं। तो डेफिनेटली किसी की तनख्वाह कम हो सकती है, किसी की ज्यादा हो सकती है। तो इस मामले को किस तरह मियाँ बीवी जो है हल करें कि वो तनख्वाहों के मुकाबले बंद करते हैं, आपस में झगड़े खत्म करते हैं? इन्होंने भाई साहब ने फरमाया है कि अगर जो है लड़के की तनख्वाह कम हो और लड़की की ज़्यादा हो तो उसमें भी इख्तिलाफ़ात आते हैं। मैं तो समझती हूँ कि बाज़ मरतबा नहीं भी आते, बाज़ मरतबा तो लड़के खुश होते कि हमारी जो वाइफ़ हैं, जो स्पाउस हैं, उनकी कंट्रीब्यूशन ज़्यादा है घरदारी में और घर के अखराजात में। तो ये तो मियाँ बीवी की आपस में जो फ़र्स्ट अंडरस्टैंडिंग है उस पर भी डिपेंड करता है। मगर बाज़ किस्म के लोगों में जिनमें किसी किस्म का भी कोई कॉम्प्लेक्स हो, उसमें ये ख़्याल आ भी सकता है, या अगर बीवी बार बार जिताए कि मेरे पैसे ज़्यादा हैं और आपके कम हैं। मगर इस लिहाज से तो हम ये भी समझते हैं कि जब दोनों मियाँ बीवी शादी करते हैं तो शादी करने से पहले कुछ चीज़ें तय होती हैं, और उनमें एक चीज़ ये भी तय होनी चाहिए कि कौन कौन सी चीज़ों के बिल आप पे करेंगे और कौन सी चीज़ों का बिल मैं पे करूँगा, और उसके बाद आप रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ रहें। मगर आपने बिल्कुल सही कहा, ये भी इख्तिलाफ़ का बाइस बन सकती है। तो ये एक अच्छा पॉइंट आपके पास आया जो हमारे पास पहुंचा। हम पहले इस तमाम इख्तिलाफ़ात का बताते हैं, फिर उनके हल बारी बारी बताते हैं। मगर इसमें आपको एक दूसरे के साथ ये तो एक जमा ख़र्च है जिसमें आप आराम से कर सकते हैं, और शौहर बीवी को ये भी कह सकता है कि मेरे बराबर की तनख्वाह तुम खर्च कर लो और जो तुम्हारे पैसे एक्स्ट्रा हैं वो बेशक तुम अपने पास रख लो।
تو اس میں بھی ایک اختلاف جو ہے وہ ختم ہو سکتا ہے ایک احسن طریقے سے، اور وہ لڑائی جھگڑے میں نہیں بدل سکتا۔ تو دیکھیے میاں بیوی کے اختلافات کی بعض دفعہ ایک بہت بڑی وجہ یہ بن جاتی ہے کہ دونوں کا ریلیجن کے بارے میں الگ الگ رائے رکھنا۔ اس کے بیچ میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ریلیجن کی باریکیاں ہوں جس کے بارے میں میاں بیوی کا اختلاف ہو، جس کو ہم مسلک کا فرق کہتے ہیں، یا میاں بیوی کا آپس میں مین جو فیتھ ہے اسی کے اوپر اختلاف ہو۔ اور بعض مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ کسی کی لیول آف کمٹمنٹ کتنی زیادہ ہے ریلیجن کے لیے، یا کتنا زیادہ ٹائم وہ اس چیز پہ سپینڈ کر رہا ہے، تو یہ بھی میاں بیوی کے درمیان جھگڑے کا باعث بنتا ہے۔ کہ میاں بیوی کے درمیان جو اختلاف ہوتے ہیں ان کی ایک آخری بڑی وجہ کیا ہے؟ ان کی ایک آخری بڑی وجہ جو ہے وہ پاسٹ کو بار بار پریزنٹ میں لے کر آنا، اور یہ سب سے امپورٹنٹ وجہ ہے۔ اگر آپ اپنے پاسٹ کو، جو منگنی سے پہلے کا ٹائم تھا، شادی سے پہلے کا ٹائم تھا، اور جو شادی کے شروع کے دن کے آپ کے ٹیدنگ پرابلمز تھے، اگر آپ ان کو بار بار 10 سال کے بعد دوبارہ سے کوٹ کریں گے کہ فلاں ٹائم تم نے یہ کیا تھا، اور شوہر یا بیوی اس کی ایک یا دو مرتبہ ایکسپلینیشن دے چکے ہوں، بتا چکے ہوں کہ یہ اس وجہ سے میں نے کیا تھا، اور وہ اس کے باوجود اسی بات کا ذکر بار بار کریں، تو پاسٹ کو بار بار سامنے لانے سے بھی میاں بیوی کا جو جھگڑا ہے، جو اختلاف ہے، وہ بڑھتا ہی رہتا ہے، کم نہیں ہوتا۔ جو میاں بیوی مینٹلی اسٹرانگ ہوتے ہیں اور مینٹلی ٹھیک ہوتے ہیں، وہ ان تمام 10 کی 10 باتوں پر جھگڑ سکتے ہیں۔ آج آپ نے پاسٹ پہ جھگڑ لیا، کل آپ نے منی میٹرز پہ جھگڑ لیا، پرسوں ان لاز پہ جھگڑ لیا، تو یہ کوئی حیرت کی بات نہیں ہے، اتنا سا جھگڑا یا اتنی سی اختلاف رائے ہوتی ہے۔ مگر اگر یہ اختلاف رائے 2-3 گھنٹے تک ہو، یا صبح ہوئی اور شام تک ہو، تو ٹھیک ہے، نارمل ہے۔ پھر بھی دونوں میاں بیوی میں سے پھر کوئی ایک شخص سامنے آتا ہے اور وہ اس چیز کو کمپنسیٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ جب وہ کمپنسیٹ کرتا ہے یا کمپرومائز کرتا ہے یا اپنے طریقے سے اس جھگڑے کو بھلانے کے لیے کوشش کرتا ہے، مثلاً کوئی شوہر کے مزیدار چیز بنا لی جو اس کو پسند ہے، یا شوہر دفتر سے آتے ہوئے بیوی کے لیے پھول لے آیا، تو آپ سمجھیں کہ جھگڑا ختم۔ مگر اگر اس جھگڑے کو دنوں گزر جائیں، یعنی فرض کیجئے کہ جیلسی پہ جھگڑا ہوا یا منی میٹرز پہ جھگڑا ہوا، اور وہ جھگڑا 1-2 گھنٹہ نہیں، صبح سے شام نہیں، بلکہ 1 ہفتہ، 1 مہینہ یا 6 مہینے چلا، تو اب آپ سمجھ جائیے کہ کچھ مسئلہ ہے، اور ایک شخص میں نہیں ہے، دونوں میاں بیوی میں ہے، یعنی دونوں کو یا دونوں میں سے کسی ایک کو کوئی مینٹل ہیلتھ پرابلم ہے۔ اس کے علاوہ، اس جھگڑے کے علاوہ، یا تو اس کو سیویئر انگزائٹی ہے، یا اس کی بہت زیادہ لو سیلف اسٹیم ہے، یا اس کو ڈپریشن ہے، یا اس کو اینگر جو ہے وہ پیتھولوجیکل اینگر ہے، یا ڈاؤٹس کی اس کو بیماری ہے، پیرانویا ہے، کچھ بھی ہے، مگر یہ جھگڑا اتنا عرصہ نہیں، اتنا لمبا نہیں چل سکتا۔ تو اب آپ سمجھ گئے کہ میاں بیوی کے جھگڑے بڑے نارمل ہیں۔ اگر ان 10 باتوں پہ ہوں، ٹھیک ہے، اختلاف رائے ہوتی ہے، 2 لوگ ہوں گے تو آپس میں ان کا کچھ اختلاف ہوگا۔ میاں بیوی کو جھگڑے کو اس لیے جلدی سمیٹنا ہوتا ہے کیونکہ یہ دونوں کے درمیان ایک معاہدہ ہے، اور اس معاہدے کے اوپر سائن ہوئے تھے، تو معاہدہ ہوا تھا اور شادی ہوئی تھی، اور پھر اگر اس کانٹریکٹ کو آپ خراب کر دیں گے اور اس پہ ایک اور سائن کر دیں گے تو وہ ختم ہو جائے گا، اور پھر آپ کے بچے، آپ کی فیملیز اور آپ کی خود مینٹل ہیلتھ سفر کرے گی۔ اسی طرح اسی ٹاپک سے ملتی جلتی ہمارے پاس ایک ای میل آئی ہے، اور فیصل آباد سے ای میل آئی ہے۔ ماہا کہہ رہی ہیں کہ ان کی شادی کو 2 مہینے ہوئے ہیں، اور ان کا اپنے شوہر سے تقریباً 5-6 مرتبہ جھگڑا ہو چکا ہے، اور وہ جھگڑا جو ہے وہ سارے کا سارا، جو میں اب بات سمجھ رہی ہوں، جو انہوں نے کافی تفصیلی ای میل ہے، مگر اس میں یہ لکھا ہے کہ وہ جو سارا جھگڑا ہے وہ ان کے پاسٹ کی وجہ سے ہے۔ پاسٹ میں شوہر کی ایک اور منگنی ہوئی تھی، پھر ٹوٹ گئی تھی، مگر ان سے رہا نہیں جاتا، اور یہ بار بار اس کا ذکر لے آتی ہیں، اور شوہر کو اس بات پہ غصہ آ جاتا ہے اور وہ لڑنے لگ جاتے ہیں۔ تو میں ان کو، ماہا کو یہ بتاؤں گی کہ آپ جو ہیں وہ پاسٹ کو بیچ میں مت لے کر آئیں، اور پریزنٹ کے ساتھ کنٹینیو کریں۔ پاسٹ کی باتوں کا ذکر کرنے کا کوئی خاص فائدہ نہیں ہوگا۔ تو آج ہم نے او پی ڈی کے اس پروگرام میں آپ کو یہ سمجھایا
کہ میرٹل کانفلکٹس 10 باتوں کی بنا پہ گلوبلی تھرو آؤٹ دا ورلڈ ہوتے ہیں میاں بیوی کے درمیان، اور 2-3 گھنٹے میں سمٹ جاتے ہیں. اگر نہ سمٹیں اور بہت لمبا چلیں تو کوئی مینٹل ہیلتھ ایشو ہے جس کا علاج بہت ضروری ہے. آج کے اس پروگرام کے ساتھ، اس ٹاپک کے ساتھ، اس گفتگو کے ساتھ ہم آج کے پروگرام کو ختم کرتے ہیں، اور انشاءاللہ اگلے ٹیوزڈے کو ہم آپ کے ساتھ ایک اور ٹاپک لے کر حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے خدا حافظ.